बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आपको खुश आमदीद कहते हैं। हमेशा की तरह अपनी आज की वीडियो में भी हम आपकी रूटीन लाइफ से रिलेटेड मसाइल का हल मसनून दुआओं, तस्बीहात और वज़ाइफ के साथ पेश करने की सादत हासिल कर रहे हैं। दोस्तों, यही हमारे इस चैनल का मकसद और मिशन भी है कि हम बंदगान खुदा को तमाम तर मसाइब और मसाइल के हल की तलाश में इधर उधर भटकते रहने से बचाकर अल्लाह ताला की तरफ लेकर आए, ताकि वो अपनी तमाम मुसीबतों का और तमाम मुश्किलों का हल दरबारे इलाही से पा सकें। चुनाचे हर बार हम ये ताकीद ज़रूर करते हैं कि आप अगर अभी तक हमारे चैनल के सब्सक्राइबर नहीं बने तो रेड सब्सक्रिप्शन बटन पर क्लिक करके और उसके बाद बेल आइकॉन को प्रेस करके आप हमारे सब्सक्राइबर भी बन सकते हैं और इसके साथ साथ अपलोड होने वाली तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशन भी बाकायदगी से हासिल कर सकते हैं। अपनी आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि एक कुरानी आयत जो अमूमन सिर्फ और सिर्फ किसी के फौत हो जाने पर पढ़ी जाती है। हम सब ये जानते हैं कि ये अल्फाज इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पर मुश्तमिल है। मगर क्या आप जानते हैं कि इन अल्फाज में ऐसी क्या बरकत छुपी हैं कि आप जिंदगी में पेश आने वाली दूसरी सिचुएशंस में भी इसको पढ़ सकते हैं और इसकी फ्यूज़ो बरकत समेट सकते हैं। और हमें इस बात का पूरा यकीन है कि जब आप तक इन तमाम फजाइल की फहरिस्त पहुंचाई जाएगी तो आप में से हर कोई इस बात को अपना मामूल बना लेगा कि रात रोजाना सोने से पहले कम से कम 50 बार इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन का विर्द कर सोएगा, ताकि उसकी झोली भी खाली ना रह सके और वो भी अल्लाह ताला के घर से अपनी दिली मुराद पा सके। ख़वातीन हज़रात, अमूमन इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन को मुसीबत का कलमा कहा जाता है। मर्ग की खबर सुनकर दुख और तासुफ के तौर पर यह पढ़ा जाता है। इस कलमा को किसी की वफात की खबर सुनकर जब पढ़ा जाता है तो इंसान अपनी बेबसी और अल्लाह की रजा की जानिब मुतवज्जे हो जाता है। औलिया अल्लाह और कामलीन आमलीन ने इस आयत मुबारका की बहुत ज्यादा अफादियत बताई है और अमूमन इसको कम करने के लिए पढ़ते रहने का सबक दिया है। बहुत से लोग तो इस कलमा के बाकायदा आमिल भी हैं, यानी ये तस्बीह उनकी रोजाना की जिंदगी में शामिल हो चुकी है। मगर हमने अपनी कम इल्मी और नादानी में इस तस्बीह को सिर्फ और सिर्फ एक सिचुएशन के साथ नथी कर लिया है कि जब हम किसी के गुजरने की खबर सुनते हैं, जब हम किसी के वफात की बात करते हैं तो तब ही ये पढ़ते हैं। हालांकि सहाबा इकराम रज़वानुल्लाह अजमाइन का जो तरीकाकार था वो बिल्कुल मुख्तलिफ था। हजरत सईद बिन मुसीबका का कहना है कि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के जूते का तस्मा टूट गया तो आप रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा। साथियों ने कहा, या अमीरुल मोमिनीन, क्या जूते का तस्मा टूटने पर भी आप ये अल्फाज पढ़ते हैं? अमीरुल मोमिनीन ने जवाब दिया कि मोमिन को पहुंचने वाली हर नागवार चीज मुसीबत ही होती है और ये कलमाए मुसीबत है। अब नागवारी और तकलीफ का अंदाजा किया जा सकता है कि इंसान को अगर कोई मामूली सी भी तकलीफ या नुकसान पहुंचे तो वो इस आयत मुबारका को पढ़कर अपने लिए आफियत, दिलजोई और अजाले का एहतमाम कर लेता है, क्योंकि अल्लाह को बंदे का ये फेल बहुत पसंद है। जो लोग रोजाना सोने से कबल एक तस्बीह इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ते हैं, उनका दिल मजबूत और शख्सियत में एक अजीब सा करार पैदा हो जाता है। अगर वो किसी की दिलजोई करेंगे तो इस इंसान की तबीयत से भी बोझ उतर जाएगा। ख़वातीन हज़रात, जदीद साइंसी तहकीक से ये साबित हुआ है कि वो लोग जो बेसब्री का शिकार रहते हैं वो जल्द बीमारियों के हाथों गुजर जाते हैं। और एक लिहाज से देखा जाए
تو یہ کلمہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے قرآن کریم میں موجود ہے، یعنی اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، یہ ایک طرح سے صبر کی ہی ایک تلقین ہے۔ اس کے اگر ترجمے پر نگاہ ڈالی جائے تو اس میں اقرار کیا جاتا ہے اِنَّ لِلَّهِ، ہم اللہ ہی کے ہیں، وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، اور اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں۔ یعنی ہر قسم کے نقصان پر اگر انسان صرف یہ کلمہ پڑھ لے تو اسی سے دل کو قرار، صبر اور سکون حاصل ہو جاتا ہے۔ دوستو، اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ پڑھنے سے اس کی بدولت گمشدہ اشیاء مل جاتی ہیں، اور جب ڈپریشن حد سے زیادہ بڑھ جائے تب بھی اس کلمے کی تسبیح پڑھنے سے دل سے بوجھ اتار دیا جاتا ہے۔ اللہ کریم اس بندے سے بہت خوش ہوتے ہیں جو مصیبت کے وقت اسے پکارتے ہیں، جو مصیبت کے وقت اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ پڑھتا ہے۔ اب مصیبت چھوٹی ہو یا بڑی ہو، اس آیت کو پڑھنے سے انسان میں توکل، تقوی اور صبر پیدا ہوتا ہے۔ اور صبر کرنے والوں کا درجہ تو یہ ہے کہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ واللہ مع الصابرین کی خوشخبری سناتا ہے، یعنی اللہ صبر کرنے والے کے ساتھ ہے۔ وبشر الصابرین کے الفاظ بھی قرآن کریم میں موجود ہیں کہ صبر کرنے والوں کے لیے خوشخبری ہے۔ اور پھر جب انسان اپنے کسی بھی قسم کے نقصان پر یہ کلمہ کہہ دے، دل سے یہ اقرار کر دے کہ میں اور میرا سب کچھ اللہ ہی کا ہے، تو اس بات میں کسی قسم کے شک کی گنجائش نہیں رہتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی اس بات سے، اس اپروچ سے خوش ہو کر اسے اس کا نقصان نہ صرف پورا کریں گے بلکہ اس سے بہتر چیز اسے ضرور عطا کریں گے۔ تو خواتین و حضرات، جتنا ممکن ہو سکے جس قسم کا بھی نقصان ہو، مالی ہو، بدنی نقصان ہو، یعنی آپ کسی بیماری میں مبتلا ہو گئے ہیں یا کوئی جان سے گزر گیا ہے، یا اسی طرح کسی بھی قسم کی سچویشن میں آپ یہ اپروچ ضرور اپنا لیجئے، یہ کلمہ اپنا ورد زبان رکھا کیجئے کہ اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، ہم سب اللہ ہی کے ہیں اور ہمیں سب کو اللہ ہی کی طرف لوٹ کر چلے جانا ہے۔ اور اگر ہو سکے تو کوشش کیجئے کہ رات سونے سے قبل اس کلمے کی کم از کم ایک تسبیح یا ایٹ لیسٹ اس کو 50 مرتبہ پڑھ کر سویا کیجئے۔ انشاءاللہ تعالیٰ العزیز آپ دیکھیں گے کہ اس کلمہ کی برکت سے، اس مینٹل اپروچ سے نہ صرف آپ کی زندگی آسان ہو جائے گی بلکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے غیب سے آپ کو طرح طرح کی برکات کا نزول ہوگا۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم پوری امید رکھتے ہیں کہ آپ کو ہماری بات نہ صرف سمجھ میں آئی ہوگی بلکہ پسند بھی آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹ میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجئے۔ جاتے جاتے آپ کو ایک بار پھر یاد دہانی کرواتے ہیں کہ اگر ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ریڈ سبسکرپشن بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے آپ ہمارے چینل کے سبسکرائبر بن سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن حاصل کر سکتے ہیں۔ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔